अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रशीद बलोच। आप देख रहे हैं दुरून टीवी। कुछ दिनों से मरकज़ी हुकूमत के तब्दीली के इशारे मिल रहे हैं और पेशन गोइयाँ की जा रही हैं कि मरकज़ी हुकूमत तब्दील हो रही है। कुछ लोगों का ये ख़्याल है कि वज़ीर-ए-आज़म से पहले स्पीकर की तब्दीली होगी और उसके बाद वज़ीर-ए-आज़म की होगी। कहा जा रहा है कि अगर मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म को हटाया गया तो उसके मुतबादिल कौन वज़ीर-ए-आज़म होगा, या पंजाब के वज़ीर आला को पहले निकाला जाएगा या वज़ीर-ए-आज़म को निकाला जाएगा, सेनेट चेयरमैन का पहला नंबर आएगा निकालने में या स्पीकर का आएगा। बहरहाल अभी तक मामला इतना क्लियर नहीं है, वो कन्फ्यूजन का शिकार है और तब्दीली होगी और इसकी शुरुआत कहाँ से होगी, इस पे थोड़ी बहुत जो हमारी इन्फॉर्मेशन है वो हम आपके साथ शेयर करेंगे। और दूसरी बात ये है कि इन तमाम सूरत हाल में आप अगर देखेंगे तो बलूचिस्तान में जो सियासतदान हैं उनकी डायरेक्शन क्लियर आपको नज़र नहीं आ रही होगी। बलूचिस्तान की सियासत पर भी आप अपनी राय रखेंगे। जो हमारे नए नाज़रीन हैं जिन्होंने हमें सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब करें, घंटी का बटन दबा दें और अपना फीडबैक भी देते रहें। गुज़िश्ता एक हफ़्ता 10 दिनों से बड़ी पार्टियां हैं, मुस्लिम लीग नून, JUIF और पीपल पार्टी, इनकी तरफ से दावे किए जा रहे हैं कि अदम एतमाद की सूरत में हुकूमत तब्दील की जाएगी। और मुख्तलिफ तज्ज़िया निगार हैं जो आज़ादाना अपना तज्ज़िया देते हैं, उनके अंदर भी हुकूमत की तब्दीली का कोई वाज़ेह डायरेक्शन या वाज़ेह जो एक मौक़िफ़ है वो सामने नहीं आ रही है। कुछ तज्ज़ियाकार ये समझते हैं कि उनका एक ख़्याल है शायद कि वज़ीर-ए-आज़म को अदम एतमाद के ज़रिए निकाला जाएगा, और कुछ का ख़्याल है नहीं, वज़ीर-ए-आज़म नहीं बल्कि सबसे पहले स्पीकर के ख़िलाफ़ अटेम्प्ट किया जाएगा तहरीक अदम एतमाद का। वो कामयाब हो गया तो अगला स्टेप जो है वो वज़ीर-ए-आज़म के ख़िलाफ़ होगा। और कुछ का ख़्याल ये है कि नहीं जी, मरकज़ में तब्दीली से पहले पंजाब में जो है वो तब्दीली लाई जाएगी और पंजाब के वज़ीर आला के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद लाई जाएगी। चूँकि सियासी पार्टियों एक दूसरे से राब्ते में हैं, ANP और पीपल पार्टी एक पेज पर हैं, मुस्लिम लीग नून और JUIF वो दूसरे कैंप में एक पेज पर हैं। गुज़िश्ता दिनों शहबाज शरीफ ने जाके चौधरी बिरादरान से मुलाकात की। बहरहाल उस मुलाकात का कोई नतीजा खेज़ मामला सामने नहीं आया। उसमें जो चौधरी बिरादरान हैं वो वज़ीर-ए-आज़म को कह रहे हैं कि जी आप इत्मीनान रखें और सियासी राबते होते रहते हैं लेकिन हम आपके साथ हैं, आपने घबराना नहीं है। लेकिन तमाम सूरत हाल को थोड़ा पस मंज़र में रख कर जो आज़ादाना सहाफ़त करते हैं, बड़े साफ़ी हैं, उसमें हामिद मीर साहब हैं, नजम सेठी साहब हैं, अयाज़ अमीर साहब हैं, जो उमूमी तौर पर पाकिस्तान में अगर कोई तज्ज़िया रखते हैं तो लोग उसको ज़रा संजीदगी से सुनते हैं। और बहुत से ऐसे पेशन गोइयाँ इनकी रही हैं माजी में जो बाद में सच भी हुए हैं। इसलिए इन 3-4 जो तज्ज़िया निगार हैं, जर्नलिस्ट हैं, उन पे अगर उनके तज्ज़ियों को सामने रखा जाए तो उनके तज्ज़ियों में भी मुतज़ाद मौक़िफ़ सामने आ रहे हैं। हामिद मीर साहब समझते हैं कि वज़ीर-ए-आज़म से कबल स्पीकर के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद लाया जाएगा। जब वो कामयाब होगा तो उसके बाद वज़ीर-ए-आज़म के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद लाई जाएगी। और साथ में वो ये भी कहते हैं कि अभी तक ये मामला भी तकरीबन कन्फ्यूजन है इस पर कि अगर इमरान ख़ान को तहरीक अदम एतमाद की सूरत में निकाला भी गया तो उसके बाद वज़ीर-ए-आज़म कौन होगा। कुछ लोग ये समझते हैं शायद आसिफ अली ज़रदारी हों, कुछ लोग किसी और का समझते हैं कि आया नून लीग या JUIF वो आसिफ अली ज़रदारी पे मुत्तफ़िक होंगे, क्योंकि अपोजिशन इस टाइम सबसे बड़ी जो जमात है तो नून लीग की है ना। तो कैसे ये मुमकिन हो सकेगा कि नून लीग आसिफ अली ज़रदारी पे इत्तिफ़ाक़ कर ले और उसको वज़ीर-ए-आज़म बना ले। और बाद में ये भी कहा जा रहा है कि एक डिप्टी वज़ीर-ए-आज़म भी बनाया जाएगा, जैसे कि आसिफ अली ज़रदारी के दौर में, पीपल पार्टी के दौर में चौधरी बिरादरान में से शुजात हुसैन को डिप्टी वज़ीर-ए-आज़म बनाया गया था एक दौर में। शायद वो रिपील दोबारा हो, लेकिन हामिद मीर के बकौल के फ़िलहाल जो है इशू बन गया है कि अगला वज़ीर-ए-आज़म कौन होगा और इसमें अभी तक इत्तिफ़ाक़ राय नहीं हो सका है। जबकि नजम सेठी समझते हैं
مختلف اپنے تجزیوں میں وہ انہوں نے ڈائریکٹ نام تو نہیں لیا ہے، لیکن وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وزیر اعظم کے خلاف تحریک عدم اعتماد لایا جائے گا، اور انہوں نے کہا ہے کہ کس طرح ناراضگیاں ہوئی ہیں اور کرپشن کے ایشوز بھی ہیں، اور وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ واوڈا جو ہے وہ جو نہال ہوئے ہیں وہ اسی سیکوینس وہی ہے تحریک عدم اعتماد کا، اور یہ بھی وہ سمجھتے ہیں کہ شاید کنٹرول ٹاور جو ہیں انہوں نے تقریباً غیر جانبدار ہونے کا فیصلہ کر لیا ہے، لیکن بہت سے تجزیہ نگار یہ سمجھتے ہیں کہ نہیں جی، ابھی تک کنٹرول ٹاور سے چیزیں کنٹرول ہو رہی ہیں۔ یہ تمام صورتحال اپنی جگہ، لیکن جو مجھے بات سمجھ آتی ہے یا میں جو جب سوچتا ہوں یہ تمام تجزیہ سن کر، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جتنے بھی اپوزیشن کی پارٹیاں ہیں وہ پی ڈی ایم کا حصہ ہیں، اور کچھ ظاہر ہے کہ پیپل پارٹی نہیں ہے، یہ تو جمہوریت کی بات کرتے ہیں، یہ کہتے ہیں کہ جی جمہوریت پہ قدغن لگایا گیا ہے وغیرہ وغیرہ۔ وہ تو یہاں تک بھی کہتے ہیں کہ جو لوٹے ہیں، جو اپنی وفاداریاں تبدیل کرتے رہتے ہیں، ایک اصولی ان کے مطابق یہ فیصلہ ہونا چاہیے کہ کوئی پارٹی لوٹوں کو اپنے اندر جگہ نہ دے، لیکن حالیہ جو تحریک عدم اعتماد کی باتیں ہو رہی ہیں، خواہ وہ وزیر اعظم کے خلاف ہو یا اسپیکر کے خلاف ہو یا سی ایم پنجاب کے خلاف ہو، لیکن بات وہیں پہ آ کے رکتی ہے کہ اپوزیشن اب بھی لوٹوں کے پیچھے لگی ہوئی ہے۔ آپ کو یاد ہوگا جب 2018 کو حکومت بننے جا رہی تھی، جہانگیر ترین صاحب کا جو جہاز ہے وہ لوکل بسوں کی طرح چلتا پھرتا نظر آیا، لوگوں کو گھسا کے جہاز میں ٹونس کے انہوں نے وزیر اعظم ہاؤس لے جا کے یا بنی گالہ لے جا کر ان کی وفاداریاں خرید لی۔ ابھی مولانا فضل الرحمان جو کہتے ہیں کہ جی میں بڑا اصولی سیاستدان ہوں، اصول پرست سیاستدان ہوں اور جمہوریت کا چیمپئن ہوں، اس کی خفیہ ملاقاتیں جہانگیر ترین کے ساتھ ہو رہی ہیں۔ حالانکہ اس سے قبل مولانا فضل الرحمان کے اسٹیٹمنٹس دیکھے ہیں اور اس کے تمام تقاریر دیکھیں، اس میں تو وہ سب سے زیادہ لوٹوں پہ ان کا فوکس رہا ہے کہ جو لوٹے ہیں آج ادھر کر ادھر، ان پہ بڑا کرٹیسائز کرتے رہے ہیں اور تنقید کرتے رہے ہیں، اور تحریک انصاف کو اسی بات پہ الزام بھی دیتے رہے، لیکن اب خفیہ جو مذاکرات ہیں وہ ہو رہے ہیں جہانگیر ترین کے ساتھ۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی پارٹی جمہوریت یا جمہوری اصول کو اپنانے میں سنجیدہ نہیں ہے، بس ان کو ایک عددی برتری حاصل ہو، خواہ وہ کسی صورت میں بھی ہو، لوٹوں کی صورت میں ہو یا کمنٹمنٹ سیاسی ورکرز کی صورت میں ہو، جو بھی ہو، ان کو بس ایک عددی اکثریت چاہیے کسی بھی حکومت کو ختم کرنے میں۔ بہرحال یہ باتیں ابھی تقریباً میرے خیال میں عوام سمجھ چکی ہیں کہ پی ڈی ایم ہو یا دوسرے جماعتیں جو اپوزیشن میں ہیں، ان کا جو مول مراد ہے، جو مقصد ہے، وہ جمہوریت نہیں ہے، اصل میں اقتدار حاصل کرنا ہے۔ چونکہ 2018 کے انتخابات میں بہت سے پارٹیوں کو شاید اس طرح کنٹرول ٹاور سے سگنل نہیں ملے تو وہ ہار گئے، اور جن کو پورا کنٹرول کیا گیا، سگنل پورا دیا گیا تو وہ جیت گئے ہیں۔ تو اس وجہ سے جمہوریت بھی خطرے میں آ گئی، بہت سے ایشوز بھی خطرے میں آ گئے ہیں۔ ایسا بھی نہیں ہے کہ عمران خان کی حکومت بڑا، جس طرح کے وہ دعویٰ کرتے ہیں مدینہ کی ریاست وغیرہ، یا بڑا اچھا کام کر رہی ہے، ایسا بھی نہیں ہے۔ میرے خیال میں پاکستان کی ہسٹری میں سب سے نااہل ترین جو حکومت ہے وہ عمران خان کی حکومت ہے، لیکن نکالے جانے کا جو طریقہ کار ہے وہ وہی لوٹے شوٹے جو پہلے ہوتے رہے ہیں اسی طرح چل رہا ہے۔ ابھی یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ آیا وزیر اعظم کے خلاف تحریک عدم اعتماد آئے گی؟ مجھے نہیں لگتا ذاتی طور پر، میں ظاہر ہے کہ بڑے سینئر ہیں، میں بڑے مؤدبانہ اور احترام کے ساتھ ان کے تمام تجزیوں کو احترام کی نگاہ سے دیکھتا ہوں، لیکن مجھے بظاہر نہیں لگتا کہ عمران خان کے خلاف کوئی تحریک عدم اعتماد آ جائے اور کامیاب ہو۔ ممکن ہے آ جائے، لیکن کامیاب ہونے کے ان کے امکانات بہت ہی کم ہیں، کیونکہ ایک تو یہ کہ اپوزیشن ایک پیج پہ نہیں ہے، پی ڈی ایم چلو ایک پیج پر ہے، لیکن باقی اپوزیشن کی پارٹیاں ایک پیج پر نہیں ہیں، وہ صرف عمران حکومت کو پراشراج کر رہے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ
इस तरह प्रेशराइज रहे और ये हुकूमत आगे चलता रहे। मेरा ज़ाती ख्याल, ये मेरा ज़ाती राय यही है कि इमरान खान के ख़िलाफ़ कोई तहरीक अदम एतमाद नहीं आएगी। बिलफ़र्ज़ अगर इस तरह का अटैम्प्ट हो भी जाए तो ये देखना होगा कि ये बजट से पहले होगा, जो सालाना बजट है उससे अगर पहले हो और ये अटैम्प्ट हो तो मुमकिन है किसी हद तक कामयाब हो सके तहरीक अदम एतमाद। फिर भी मैं कहता हूँ इम्कानात बहुत कम हैं। बिलफ़र्ज़ तो फिर किसी हद तक समझा जा सकता है कि उसके ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद मुमकिन है कामयाब हो। लेकिन अगर इमरान खान 2022 और 23 का बजट निकालने में कामयाब हो गए और बनाने में कामयाब हो गए तो उसके बाद अपोजिशन की दाल बिल्कुल नहीं गलेगी और वो बिल्कुल कुछ नहीं कर पाएंगे। अब सबसे ज़्यादा जो फोकस है वो आने वाला बजट है। अपोजिशन भी यही समझती है कि उसको बजट से पहले पहले कोई कंसेंसस बने, कोई राय हमवार हो पार्टियों के दरमियान और ये तहरीक अदम एतमाद पेश की जा सके। लेकिन बाज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि ऐसा मुमकिन नहीं है। अगर मुमकिन है भी तो बड़ा मुश्किल है अपोजिशन के लिए कि वो मौजूदा हुकूमत को रोक पाए बजट बनाने में, क्योंकि बजट बनाने का भी सिलसिला शुरू हो चुका है। लेकिन दूसरी जानब हम ये भी देखते हैं कि बलूचिस्तान के जो सियासतदान हैं उनका डायरेक्शन मुझे क्लियर नहीं लग रहा। अभी से नहीं, जब से PDM बना है तब से कि ज़ाहिर है कि बलूचिस्तान से जो है नेशनल पार्टी है, BMP है और PK मैप है। अब जमीयत को इससे निकाल सकते हैं क्योंकि जमीयत की जो लीडरशिप है, जो लीड करें फजल रहमान साहब हैं, वो तो ज़ाहिर है कि उससे बलूचिस्तान नहीं, वो तो PK मैप वगैरह से। डायरेक्शन क्यों क्लियर नहीं है? डायरेक्शन इसलिए क्लियर नहीं है बलूचिस्तान के सियासतदानों का। अभी देखें ना, 2 साल हो गए हैं लगभग PDM बनते हुए। PDM के प्लेटफार्म पे बलूचिस्तान के इश्यूज डिस्कस नहीं होते। जो मौका मौलाना फजल रहमान का है या जो PMLN का है, स्टेज पर भी वही बातें हो रही होती हैं। और इवन के बलूचिस्तान के बहुत सारे इश्यूज हैं जिस पे बलूचिस्तान के सियासतदान स्टेज पे खड़े होकर शायद उनका इशारा भी दें और कुछ उन पे डिस्कस भी करते रहे और उस पे बात भी करते रहे, लेकिन बाकी बड़ी लीडरशिप जो है वो खामोश रहे। थोड़ा सा अगर इसमें सोचा जाए, देखा जाए कि बलूचिस्तान के जो सियासतदान हैं, 3 सियासी जमातें हैं, PK मैप है, नेशनल पार्टी, BMP, ये खामखा PDM के साथ हैं। जब हम लीडरशिप से पूछते हैं कि भाई आप किस बुनियाद पे उनके साथ हैं, किस शरात के साथ उनके साथ हैं, तो उनका एक ही जवाब होता है, चूँकि PDM जमहूरियत की बात करती है, डेमोक्रेसी की बात करती है, तो इस वजह से हम PDM के साथ हैं। बात करने की हद तक तो डेमोक्रेसी की बात तो PTI भी करती रही है। अगर इस बुनियाद पे आप PTI के मुखालिफ हैं कि जी उसको तो मतलब कहीं से किसी कंट्रोल टावर से कंट्रोल किया जाता है, तो मेरे भाई क्या PMLN 80 से लेकर अब तक कंट्रोल टावर से अलग रहे हैं? उसको किसी कंट्रोल टावर से कंट्रोल नहीं किया गया था, ज़िया-उल-हक से लेकर मुशर्रफ तक। ठीक है, मुशर्रफ के बाद थोड़े, और मुशर्रफ के बाद भी जब मुशर्रफ की हुकूमत गई थी, क्या नून लीग इस्टेब्लिशमेंट की मर्ज़ी के बग़ैर हुकूमत बनाने में कामयाब हो पाई थी? या इसी तरह पीपल पार्टी का जरदारी के दौर से आप देखते आ रहे हैं कि वो तो तकरीबन तैयार बैठी है, सिर्फ एक इशारा मिलना चाहिए, वो तो तैयार बैठे हैं तमाम मामला पर डील करने के लिए। और इससे कबल मिर्ज़ा असलम बेग के दौर में भी जब बेनज़ीर भुट्टो साहिबा जब उसको हुकूमत मिली, तब भी तो इस्टेब्लिशमेंट जो है रजामंदी उसमें शामिल था। ये तो मतलब खुली किताब है, ये कोई ढकी छुपी बात नहीं रही है, ये तो इस पे लिखा जा चुका है, बोला जा चुका है काफ़ी हद तक। तो ये कोई रीज़न नहीं हुआ जी PDM सिर्फ जमहूरियत की बात करती है तो इसलिए हम उसके साथ हैं। अमलन
تو جمہوریت کا بھی تو میں نے آپ کو جیسے مثال دیا کہ جیسے ہی توڑے اشارے ملیں ادھر ادھر سے، انہوں نے وہی لوٹوں کے ساتھ روابط شروع کر دی ہے جو اس سے پہلے نون لیگ میں تھے، پیپل پارٹی میں تھے، یا پی ٹی آئی میں ہیں، یا پی ٹی آئی کے سپورٹر ہیں۔ تو وہی چیزیں دوبارہ چل رہی ہیں کہ 2 سالوں میں پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پہ بلوچستان کا کون سا مسئلہ حل ہوا؟ چلو حل نہ ہوا، کون سا مسئلہ، کون سا ایشو ڈسکس ہوا، یہ تو بتا دیں۔ 2 سالوں میں آپ کو 5-10 منٹ کا ٹائم دیا جاتا تھا اسٹیج پہ، آپ تقریر کر لیتے، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں تھی۔ اور ہر سیاسی پارٹی کے ظاہر ہے کہ اپنے ایک ترجیحات ہوتی ہیں اس کی۔ نون لیگ کی ترجیحات وہ بالکل واضح ہیں کہ نون لیگ کیا چاہتی ہے۔ نون لیگ ایک پریشر بلڈ کر کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ دوبارہ خود کو ان کرنا چاہتی ہے، پیپل پارٹی بھی یہی چاہتی ہے، اور مولانا فضل الرحمان صاحب بھی یہی چاہتے ہیں۔ ان کی اپنی اپنی ترجیحات ہیں، اور ممکن ہے آنے والے الیکشن میں مولانا فضل الرحمان کی جو ترجیحات تھیں، جو انہوں نے ایک پریشر بلڈ کیا، جو ایک میسج کنوے کیا، اس پہ عمل درآمد ہو سکے۔ اور ممکن ہے نون لیگ کے ساتھ بھی جیسے کہ بات چیت کا عمل تو کافی دنوں سے، مہینوں سے بلکہ جاری ہے، تو وہ بھی شاید کسی نہ کسی طریقے سے اپنے لیے اسپیس پیدا کر سکے۔ اور پیپل پارٹی بھی یہی کچھ کر رہی ہے۔ یہ جو 3 جماعتیں ہیں ہماری، نیشنل پارٹی، بی ایم پی اور پی کے میپ، یہ کدھر کڑی ہیں؟ یہ کیا کہنا چاہتی ہیں، کیا کرنا چاہتی ہیں؟ ان کے ساتھ نہ تو اسٹیبلشمنٹ سیدھے منہ بات کرنا چاہتی ہے، برحال ان کو چاہیے کہ وہ اپنا ڈائریکشن کلیئر کر لیں کہ جی ہمارا ڈائریکشن ہے، ہم نے اس پہ چلنا ہے۔ اگر پی ڈی ایم کے ساتھ چلنا ہے تو اس ڈائریکشن اور اس بنیاد پہ ہمیں چلنا چاہیے تھا۔ اگر اس ٹائم نہیں ہو، ابھی بھی ان کے پاس ٹائم ہے کہ وہ اپنا ڈائریکشن کلیئر کر لیں۔ آپ کا تو معاملہ یہ ہے کہ آپ ریکارڈنگ پہ، جیسے کہ نیشنل پارٹی نے ایک مہم شروع کر رکھی ہے احتجاجوں کا، پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے ایک اسٹیٹمنٹ بھی نہیں آتا۔ کسی بھی پلیٹ فارم پہ بات کرنا تو دور کی بات ہے، وہ تو کوئی بات کرنے کو تیار نہیں ہے ریکارڈنگ پر۔ کل کلاں اگر نون لیگ بھی آ جائے، ریکارڈنگ کا فیصلہ وہی ہوگا جو آج کی حکومت نے کی ہے۔ اگر پیپل پارٹی بھی آ جائے، ریکارڈنگ پہ وہی کچھ فیصلہ ہونا ہے جو آج کی حکومت پہ تحریک انصاف کی حکومت کر رہی ہے۔ بلوچی میں کہتے ہیں اور اثر و نو کچیر، تو ہمارے سیاستدان اور اثر اور نو کچیر پہ کھڑے ہیں۔ ابھی ان کو سمجھ نہیں آتی سیاسی جو ایکٹیویٹیز ہیں وہ کیسے آگے بڑھائیں۔ برحال ان کو سوچنا چاہیے، اگر پی ڈی ایم کے ساتھ وہ دے بھی رہے ہیں، کیا ان تینوں پارٹیوں نے، خیر پی کے میپ کو سائڈ پہ رکھ لیں، بی ایم پی اور نیشنل پارٹی نے پی ڈی ایم کی لیڈرشپ کو کہا ہے کہ جی ریکارڈنگ ہمارا ایشو ہے، چلے اس پہ اگر کل کلاں آپ کو کہیں سے اسپیس مل جاتی ہے تو ہمارے شرائط یہ ہوں گے ابھی آپ کا ساتھ دینے کا۔ کوئی چلیں ٹھیک ہے، بعد میں عمل درآمد بھی اس پر نہ ہو، لیکن آپ کے پاس بلیک اینڈ وائٹ میں کوئی ثبوت تو ہو۔ کل آپ اپنے لوگوں کو کہہ دیں کہ جی ہم نے اس بنیاد پہ پی ڈی ایم کا ساتھ دیا تھا، لیکن شروع میں بھی ہم نے یہی کہا تھا کہ ان کا ڈائریکشن کلیئر نہیں ہے، اب بھی نہیں ہے۔ آیا ابھی یہ حکومت تبدیل ہوگی تو کوئی بھی پارٹی آ جائے، پیپل پارٹی آ جائے، نون لیگ، ان دونوں میں سے کسی نے آنا ہے، تو کیا ریکارڈنگ کا معاملہ حل ہو جائے گا؟ یا جو بلوچستان کے جو اسٹوڈنٹ بھوک ہڑتال پہ بیٹھے ہیں، ان کا ایشو حل ہو جائے گا؟ کہ اور بہت سے سارے مسائل ہیں جیسے کہ مسنگ پرسن کا وغیرہ جو بات کرتے ہیں، کہ وہ مسائل حل ہوں گے؟ مجھے نہیں لگتا حل ہوں۔ بس یہ خواہ مخواہ پی ڈی ایم کی بڑی پارٹیوں کے ساتھ ہے، اپنی شناخت پی ڈی ایم کے اندر ان کا کوئی نہیں ہے۔ پر آگے دیکھا جائے گا کہ کیا ہوگا۔ انہی باتوں کے ساتھ اپنے رشید بلوچ کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔